बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप अवामी एजेंडा। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद में दहशतगर्दी की बड़ी कार्रवाई को रोक दिया गया और इस्लामाबाद पुलिस ने 18 से 20 किलो मवाद जो इस्लामाबाद दाखिल हो रहा था, इसको इस्लामाबाद के दाखिली रास्ते I-10-4 में रोक कर जो है इस दहशतगर्दी की कार्रवाई को नाकाम बना दिया। हेड कांस्टेबल अदील ने अपनी जान का नजराना पेश किया और इब्तदाई इत्तलात जो अब तक हमारे तक मौसूल हुई हैं, हम क्राइम सीन पे मौजूद हैं और हमसे कुछ फासले पर आप ये देख रहे हैं कि इस इलाके को कॉर्डन ऑफ किया गया है और पुलिस यहाँ से जो ब्लास्ट के बाद चीज़ें रिक्वायरमेंट होती हैं, जो फ्रांजिक के लिए ज़रूरी होती हैं, उन चीज़ों को इकट्ठा करके फ्रांजिक लैब भिजवाने की तैयारी कर रही है। यहाँ पे जो धमाका किया गया, इसमें तकरीबन बताया ये जा रहा है, जो ऐनी शाहिदीन हैं, जो पुलिस ज़राए हैं, उनके मुताबिक एक तो हेड कांस्टेबल की शहादत हुई है, 3 से 4 पुलिस वाले ज़ख्मी हैं, वो इस टाइम पिम्स हॉस्पिटल में ज़ेरे इलाज हैं। और इसके साथ जो ख़ुदकुश हमला आवर था, 2 शख्स बताए जा रहे हैं, एक खातून थी और एक जो शख्स मौजूद था, जो मर्द था, उसने अपने आप को उड़ा लिया धमाके से और जैकेट का इस्तेमाल किया गया है। जो इब्तदाई इत्तलात हमारे तक मौसूल हुई हैं कि ख़ुदकुश जैकेट मौजूद थी। आज का दिन आपको पता है जुम्मे का दिन है और आज जुम्मे के दिन के हवाले से टारगेट जो है मुख्तलिफ हो सकते हैं। किसी इमाम बारका को भी टारगेट किया जा सकता है। यहाँ से कुछ कदम के फासले पर इमाम बारका है, I-10 की, और मसाजिद भी हैं यहाँ पे, जहाँ पे जुम्मे के इज्तिमात होते हैं। लेकिन इस बड़ी दहशतगर्दी की कार्रवाई को इस्लामाबाद पुलिस ने जो है वक्त पे रोक कर नाकाम बना दिया है। यहाँ पे हम अपने नाज़रीन को ये भी बता दें कि कल इस्लामाबाद के हवाले से इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की जानिब से एक लेटर निकाला गया, जिसमें ये बताया गया कि इंटेलिजेंस एजेंसीज़ जो हैं वो उसमें इंटेलिजेंस शेयरिंग जो हुई है वो एक इस्लामाबाद में बड़ी कार्रवाई के हवाले से हुई है और उसको रोकने के लिए जो है फिर रात गए खुफिया इदारों के साथ मिलकर जो है मुख्तलिफ इक़दामात लिए गए। हम थोड़ा सा आगे चलेंगे, आपको क्राइम सीन थोड़ा सा एलेबरेट करते हैं, फिर यहाँ पे आइनी शाहिदीन से भी बात करेंगे, लोगों से भी बात करेंगे। अगर बात की जाए पाकिस्तान के हालात की, तो मुसलसल एक तनज़्ज़ुली का शिकार हैं, चाहे वो मुआशी हालात हों, चाहे वो सिक्योरिटी और अमन अमान की सूरत हाल हो। इन सब के हवाले से लोग क्या कहते हैं उनसे भी पूछेंगे। लेकिन राइट नाउ मैं जिस सेक्टर में मौजूद हूँ, ये I-10-4 है और अगर आपको इस इधर से थोड़े से फासले पर यहाँ पे जो IJP रोड लगती है, ख्याल तसव्वुर ये किया जा रहा है कि वो जो हमला आवर है, ख़ुदकुश हमलावर, वो पेशावर वाली साइड से आया है, जिसने यहाँ पे रुक कर कार्रवाई की कोशिश की गई है। जो इस दफ़ा वारदात का इस्तेमाल हुआ है वो आपको बता देते हैं कि टैक्सी का इस्तेमाल किया गया और बाकायदा तौर पर टैक्सी हायर की गई है इस काम के लिए और टैक्सी वाले की भी आइडेंटिफिकेशन हो गई है और वो भी अपनी जान की बाजी इस जो ख़ुदकुश हमला हुआ है उसमें हार बैठा है। तकरीबन बताया ये जा रहा है कि 3 लोग टैक्सी में मौजूद थे और वो 3 लोग जो हैं वो उसी टाइम जब पुलिस वाले ने उन्हें रोका तो उसके बाद जो है वो ब्लास्ट के सूरत में वो जाँ बहक हो गए हैं। हम कुछ ऐनी शाहिदीन से बात करते हैं और आपको बताते हैं और साथ ये भी बताएंगे कि इस्लामाबाद में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के हवाले से खसूसी तौर पर हाई अलर्ट जो जारी किया गया था, शहरी क्या समझते हैं कि अमन व अमान की सूरत हाल वफाकी दारुल हुकूमत में कैसी है, और कोशिश करेंगे कि पुलिस वालों से भी बात करके बताएं कि वो क्या देखते हैं कि किस तरह से ये धमाका हुआ है। नाज़रीन, हम यहाँ पर मौजूद लोगों से बात करेंगे कि इस इलाके में जब धमाका हुआ तो आवाज़ सुनी गई दूर दूर तक, क्योंकि आपको पता है कि बारूदी मवाद काफ़ी ज़्यादा था। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक भाई साहब। किस इधर I-10 के रहे? हाँ जी, I-2 के रहे हैं। I-2 के। हाँ जी। तो क्या हुआ था? ये आवाज़ सुन के हम आए, पता नहीं ये आवाज़ कैसी है। इधर देखा तो जब पुलिस ने सारी तरफ से घेरा हुआ था, आगे नहीं जाने देते भाई, खुदकशी बम धमाका हुआ है कि, और एक पुलिस वाले शहीद हो गया, बाकी 4 ज़ख्मी हो गए हैं कि। जब आवाज़ सुन के आप आए तो यहाँ पे क्या सूरत हाल थी, उस टाइम क्या हो रहा था? उस वेले तो ये पुलिस और इंतज़ामिया सारी पहुंची हुई थी, उन्होंने सारे इलाके को घेरे में किया हुआ था कि जिस तरह धमाका हुआ उधर कनाते कनूते लगा के तो बस आगे किसी को भी नहीं जाने दे रहे थे कि। अच्छा, मुझे ये बताएं कि I-10-2 के आप रिहायशी हैं, तो आज जुम्मे का दिन भी है, तो क्या पॉसिबली टारगेट इज्तिमात भी हो सकते हैं? तो यहाँ पे कितनी इलाके में मस्जिदें और इमाम बारगाह वगैरह हैं? इधर इसमें तो 2 इमाम बारगाह हैं और 3-4 गिरजे घर हैं, बाकी
5 तो 10 जामिया मस्जिद हैं। परसों ईद भी है ईसाइयों की, शायद उसकी वजह से ये कोई बड़ा धमाका किसी गिरजाघर को उड़ा हुए होंगे या ऐसी तरह ही कोई प्लान। नाज़रीन बिल्कुल 25 दिसंबर है और क्रिसमस भी है, इस वजह से यहाँ पे जो बता रहे हैं कि 2 गिरजाघर भी यहाँ पे मौजूद हैं जहाँ पे इज्तिमात होते हैं और आजकल जो है वो तवातुर के साथ हो रहे हैं क्योंकि 25 दिसंबर जो है वो करीब है। कुछ मज़ीद लोगों से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। इधर ही रहते हैं आप? जी इधर रहता हूँ। तो क्या हुआ था मुझे बताएंगे? पुलिस को कोई पता चला था इस टैक्सी वाले के जो खुद का हमलावर था, इसके बारे में पता चला था, तो पुलिस ने उसका पीछा करते करते तक यहाँ तक पहुँची है। यहाँ पे आके उसको रोक लिया था। जब यहाँ पे आके उसको रोका तो उसकी चेकिंग वगैरह की, उस टैक्सी वाले की जो खुद का हमलावर था उसकी तलाशी की, उससे तो कुछ नहीं निकला। लेकिन जब गाड़ी वाला गाड़ी की तलाशी करने लगे तो उस टाइम उस खुद का हमलावर ने गाड़ी के अंदर जाके तो बटन दबा, बम ब्लास्ट हो गया। टैक्सी वाले के साथ एक औरत भी थी जो वो भी उस हमले में अच्छा 2 थे ये, एक मर्द और एक मर्द और एक औरत थी। एक मर्द और एक औरत थी। मेरा ये बिल्कुल साथ ही घर है। स्पीड ब्रेकर से जब गाड़ी आई है तो पुलिस वाले उनके पीछे थे बाइक पे, तो जब आगे से वो पुलिस वालों की गाड़ी आई है तो उन्होंने अपने आप को क्रॉस कर दिया। आप I-10 के रिहायशी हैं वैसे ये साथ ही घर है, स्पीड ब्रेकर पे मैं रहता हूँ। स्पीड ब्रेकर यहाँ पे I-10 में जगह जगह पुलिस की जानिब से नाके लगाए गए हैं और जब से हालात ख़राब हो रहे हैं हम ये देख रहे हैं कि सिक्योरिटी सख्त भी कर दी गई है। नहीं सर, यहाँ पे यानी कि पहले तो चेक पोस्ट थी वहाँ पे लगती थी कॉर्नर पे, लेकिन आजकल के दौर में चेक पोस्ट यहाँ पे नहीं थी क्योंकि अभी रिसेंटली ये इस्लामाबाद की पुलिस वालों ने कहा था कि हम लोग जो है यहाँ पे यानी कि चेक पोस्ट ख़त्म हो चुकी थी। पुलिस वालों ने जो हिफाजत की है इससे आप मुतमईन हैं जिस तरह से आप? मैंने क्योंकि मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, मैंने अपनी आंखों से खुद देखा है। वहाँ से गाड़ी आई है, बहुत स्पीड में थी वो टैक्सी, पुलिस वाले के 2 बाइक उसके पीछे थे। जब वो यहाँ पे आए हैं, यहाँ से जब वो गुजरे थे तो आगे से जो है ना पुलिस वालों की गाड़ी आई है, जो इसकी वजह से उन्होंने बम ब्लास्ट कर दिया। नाज़रीन हम ऐनी शाहिदीन से बात करते हैं। ये ऐनी शाहिदीन वो हैं जिनके यहाँ पे घर मौजूद हैं और जिन्होंने अपनी आंखों से देखा है कि क्या कुछ हुआ, किस तरह से हुआ, इन्हीं की ज़बानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम अंकल। वालेकुम अस्सलाम। अंकल क्या कुछ हुआ था? सुबह सर्दी थी, सवेरे सवेरे जब हम उठे तो सुबह तकरीबन 10 बजे के करीब कोई टाइम था कि हम छत पर चढ़ के ऊपर चले गए धूप लगाने के लिए। मैं और मेरी तकरीबन वाइफ हम तो बहुत धूप लगवा रहे थे धूप पर छत पर, तो ग्रिल के साथ ही खड़े थे। तो इतने में देखा कि सामने कोई पुलिस वाले हैं, वो चेक कर रहे हैं रोड पर, नाका लगाया हुआ है उन्होंने। 2-3 मोटरसाइकिल वाले हैं, 4-5 लड़के हैं, 6-7 मुख्तलिफ गाड़ियों को वो चेक कर रहे हैं। उसके बाद मेरे इधर से पिंडी की तरफ से एक टैक्सी गाड़ी आई, उसके पीछे पीछे एक हमारी पुलिस की मोबाइल भी थी साथ ही। उस मोबाइल आगे थी लेकिन वो बाद में आ रही थी टैक्सी पीछे। उस टैक्सी ने इस पुल पर क्रॉस किया, उसको मोबाइल को क्रॉस करके वो टैक्सी जब आई आगे, सामने पुलिस वालों का नाका लगा हुआ था, उन्होंने रोका। जब रोका उन्होंने रोक कर और जवान जो है वो और मोटरसाइकिल वगैरह दूसरों को दूसरी साइड पर चेक कर रहे थे। तो एक जवान जो है वो लड़का वो गया उनको टैक्सी वालों को चेक करने के लिए, देखने के लिए। जब उसको टैक्सी वाले को कहा कि नीचे उतरो, उसके साथ आके सेकंड सीट पर जो आदमी बैठा था उसको कि हमने गाड़ी चेक करनी है, तो वो नीचे नहीं उतरे। तो उसने उसके कॉलर से पकड़ा और पकड़ कर उसको बाहर खींचा कि नीचे उतरो, हमने चेकिंग करनी है, हमने तलाशी लेनी है। जब उसने उसको नीचे उतारने की कोशिश की, इसी दौरान उसने कुछ प्रेस किया बटन या कुछ किया, ब्लास्ट हुआ, वो गाड़ी पूरी उड़ी और उसके पीते पीते होकर वो शोला निकला और वहाँ आग लग गई, धुआं निकला, धमाका हो गया। उसके फिर हम जब नीचे कर देखे गए तो नीचे काफ़ी वो बच्चा बेचारा एक पुलिस वाला वो शहीद हो चुका था और 1-2 आदमी जो है वो 3 आदमी ज़ख्मी थे और वो दूसरे जो गाड़ी में थे उनका तो पता ही नहीं लगा, वो दरमियान में गाड़ी में ही जल गए जो धमाका करने वाले थे। यानी पुलिस वालों ने बड़ी जुर्रत का मुजाहरा, पुलिस वालों ने इतनी जुर्रत का मुजाहरा किया। अगर पुलिस वाले आज जुम्मा था, आज पुलिस वाले मुजाहरा ना करते, वो लड़का उसको जाकर उनको पकड़ता ना, रोकता ना, तो शायद वो ऊपर जाकर कहीं इज्तिमा में कोई बड़ा नुकसान भी हो सकता था। तो ये पुलिस वालों की बड़ी हिम्मत है, बेचारों ने बड़ी अपनी जान पर खेल कर तो काफ़ी इसका वो जो नुकसान है उससे हमारी कौम को बचाया। अगर आप यहाँ पे ही रहते हैं, मौजूद थे, क्या आपने देखा? जिस वक्त मैं यहाँ से गुजरा तो यहाँ से 2 बंदे खून आलूद से जा रहे थे, भाग रहे थे। तो मुझे पता चल गया था कि ये हुआ धमाका है, इसलिए ये भाग रहे, जान बचा रहे। इनका वहाँ पे ब्लड पड़ा हुआ था, तो वहाँ पे गया तो वहाँ पे पुलिस वाले जो थे वो हमारे ज़्यादा ज़ख्मी थे पड़े हुए ना, उनकी जो टांगें फ्रैक्चर हुई थी
बल्कि हम पकड़ के उनको टांगों से पकड़ के उसके ऊपर वैन के ऊपर भी रख सकते, इतने बेचारे करा रहे थे ना। यानी ज़्यादा लगी थी? बहुत ज़्यादा लगी थी, बहुत ज़्यादा। और ऐसा वाक़या था कि हम देख के ना बस हमारे उनके लिए दुआएं कर सकते हैं। पुलिस के लिए आप क्या कहेंगे, जुर्रत का जिस तरह से? देखें, पुलिस ने जुर्रत का मुजाहरा किया। अगर पुलिस वाले आज ये काम ना करते तो खुदा ना खास्ता इनका पता नहीं क्या इज़ाइम थे, वो मस्जिद में, किसी इमाम बारगाह में या किसी और जगह में जाके इसको बरास्त करते और बहुत जानी नुकसान होता। नाज़रीन, हम एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं। वी विल बी राइट बैक आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक, और इस ब्रेक के बाद आएंगे, कुछ मजीद लोगों से बात करेंगे और प्रोग्राम में एक और स्टोरी शामिल करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। इस्लामाबाद में दहशतगर्दी का वाक़या, सेनेट का स्पेशल इजलास बुलाया गया है और सेनेट का स्पेशल इजलास जो सेनेटर्स हैं उनकी रिक्वेस्ट पे बुलाया गया है। हमारे साथ सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ो साहब मौजूद हैं, इनसे जानेंगे। पीटीआई के सेनेटर्स हैं। इस्लामाबाद की अगर बात की जाए, पूरे मुल्क की ओवरऑल बात की जाए तो हालात कुछ बहुत साजगार नहीं नज़र आ रहे, ख़ुसूसन अमन व अमान की बात की जाए। आज खसूसी इजलास बुलाया गया है सेनेट का इस वाक़े के बाद, क्या कहेंगे? पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि ये जो इजलास है ये इस वाक़े के बाद नहीं है, ये वाक़या आज हुआ है। ये इजलास कल लेट नाइट जो है वो इन्होंने प्लान किया है। और लेकिन देखें, ये मतलब पूरी इस पीडीएम गवर्नमेंट का जो भी उसकी अलाइज पार्टीज़ हैं उन सब की कोशिश है कि किस तरीके से वो अपनी मफाद में यहाँ से जो लेजिस्लेशन है वो हो। आपको पता है कि जुमे के दिन यहाँ लोग होते नहीं, मोस्टली सारे लोग चले जाते हैं। और ये हमारा सेशन है वो लास्ट फ्राइडे को ही कंप्लीट हुआ था। तो ये दहशतगर्दी का वाक़या तो आज जो है, ये किसी और तरीके से कोई बिल वगैरह ऐसे अचानक इनको लाना होगा अपने मफाद में, जैसे माजी में आपने देखा है, तो उसी वजह से। और कोई ये सेनेटर्स की डिमांड पे नहीं है। आपको पता है कि कल सदर को उन्होंने भेजी थी समरी, वो वहाँ से अप्रूव होकर नहीं आई है, तो वही कोई इसका एजेंडा भी नहीं था। तो इसी वजह से इन्होंने अचानक, हम पहले भी आए थे, पहले टाइम जो अनाउंस किया गया था 2:30 बजे का, अभी 5:30 बजे दोबारा मैसेज हुआ है, दोबारा भागते हुए यहाँ पहुँचे हैं। जहाँ तक दहशतगर्दी का वाक़या है तो ये अनफॉर्चुनेट है पाकिस्तान की कि पीडीएम गवर्नमेंट की इस वक्त जो है ना पाकिस्तान प्रायोरिटी नहीं है, उनकी प्रायोरिटी अपने मफादात हैं। आप देख रहे हैं पाकिस्तान में जो इस वक्त मजाक हो रही है, इनकी कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन की तरफ या कोई माशी मसाइल की तरफ इनका कोई ध्यान नहीं है। इनका ज़ाती एजेंडा है, उसी पे लगे हुए हैं। ये तो एक धमाका हुआ है, कल चाहे और धमाके हो जाएंगे, तो इनके वो फ़ायदे में चीज़ें जाती हैं। ये समझते हैं कि हमें कोई पूछने वाला नहीं होगा। सेनेटर सैफुल्लाह साहब ये बताएं कि टीटीपी के दोबारा से एमरजेंस पाकिस्तान के लिए कितनी ख़तरनाक है? आपने देखा कि बनू में भी कार्रवाई हुई, अब इस्लामाबाद में हुई है ख़ुदकुश हमला। तो हम ये कहीं पुरानी सूरत हाल पे तो नहीं जा रहे कि जिस तरह से दहशतगर्दी हमारे शहर थी और फिर पाक फ़ौज ने ज़रब अज़ब ऑपरेशन किया तो इनका कला कमा किया। तो आप क्या समझते हैं, हालात किस तरफ जा रहे हैं? देखिए, अल्लाह ताला हमारे मुल्क को, हमारे अवाम को, हम सबको महफूज रखे इन चीज़ों से। बाकी अल्लाह खैर करेगा। देखें, ये कुछ ऐसे लोग हैं जिनके नाका अज़ाइम हैं कि पाकिस्तान डिस्टेबलाइज हो, चाहे वो हुकूमत के दौर पे हो, किसी और चीज़ों पे हो, दहशतगर्दी के हिसाब से। इंशाल्लाह पूरा जो हमारा अवाम है, पूरी जो हमारी पार्टीज़ हैं, सब इंशाल्लाह कोशिश करेंगे मिल के इसको जो है वो फेस करें। आप कह रहे हैं सब मिल के कोशिश करेंगे। आप समझते हैं पीटीआई के आप सेनेटर हैं कि एपीसी बुलाई जानी चाहिए? क्योंकि इससे पहले भी जब दिसंबर में वाक़या हुआ था 16 दिसंबर को, तो इमरान खान साहब नवाज़ शरीफ साहब के साथ भी बैठे थे और दीगर लोगों के साथ भी नवाज़ शरीफ साहब ने एपीसी कॉल की थी। दहशतगर्दी के वाक़यात पे 1 पॉइंट एजेंडा होना चाहिए और उस पर तमाम लीडरान को बैठना चाहिए। पहले ये पंजाब से तो फारिग हो जाए ना, आपका इनका एजेंडा ही नहीं है ना। देखिए, पंजाब में कल जैसे उन्होंने इलीगल इकदाम उठाए हैं, रात को लेट नाइट जाके, आज सारे वो कोर्टों में सारे मैटर्स गए हैं। तो इनको एक्चुअली इस तरफ इनका ध्यान नहीं है। इनको चाहिए मफादात की सियासत। वो आए थे, आपने देखा था, इन्होंने बड़े दावे किए थे कि हम आए हैं यहाँ से मैशत को फ्री कर नहीं पाएंगे। तो इंशाल्लाह दुआ करें कि पाकिस्तान के लिए बेहतरी हो। थैंक यू वेरी मच सेनेटर सैफुल्लाह अब्दो साहब। सर, वेरी क्विकली दहशतगर्दी के हवाले से बात करेंगे कि आज स्पेशल इजलास भी बुलाया गया है दहशतगर्दी के हवाले से। इस्लामाबाद तक ये आ गए हैं ख़ुदकुश हमलावर, और आप देख रहे हैं कि पुरानी लहर जो है जिस तरह दहशतगर्दी की थी वो एक दफ़ा फिर नज़र आ रही है। हाँ, इनिशिएटिव इनके हाथ से लेना होता है ना। इसमें तरीक़ा दहशतगर्दी का ये है कि ये फ़ैसला करते हैं कि कहाँ हिट करना है, किसको हिट करना है, किस वक्त हिट करना है। हमें इनकी मालूमात रखनी होती है क्योंकि ताकत तो इनके पास नहीं है, रियासत की ताकत बहुत ज़्यादा है। ये सिर्फ इंफॉर्मेशन का खेल है कि हमें पता हो कि ये लोग क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या मंसूबा बंदी है।
تو اگر یہ پتہ ہو تو آرام سے اس کو ہم ختم کر سکتے ہیں. اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ اندر سے انفارمیشن لی جاتی ہے. ایمرجنس دوبارہ سے تحریک طالبان پاکستان کی کیا کہیں گے اس حوالے سے، کیا وجوہات بنی؟ یہ تو وہاں پہ ایک کنسیشنز دی، مطلب جو صوبائی حکومت کو جس طریقے سے نظر رکھنی ہے اس طریقے سے نہیں نظر رکھی جا رہی. آپ سمجھیں کہ وہ کہیں کہ جناب مرکزی حکومت آ کے کرے گی، مرکزی اور صوبائی مل کے کرتی ہیں. سر آپ سمجھتے ہیں اس میں تمام پارٹیز کا ایک ایجنڈا ہونا چاہیے، اور چاہے جتنی بھی ابھی پولیٹیکل پولرائزیشن ہے تمام پارٹیز کو مل کے ایک APC کال کرنی چاہیے ٹیررزم کے حوالے سے؟ نہیں، تمام پارٹیز کا تو ہے ایک ایجنڈا، پورا ملک جو ہے وہ متفق ہے کہ دہشت گردی نہیں ہوگی. تو اس میں عمران خان صاحب ساتھ بیٹھ کے میں پولیٹیکل پارٹیز کی بات کر رہا تھا. سر آخری سوال کا جواب دے دیجئے. جو عمران خان کی پارٹی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ اس اجلاس بلائے جانے کے پیچھے اور بھی ایجنڈے ہیں، اور وہ ایجنڈا ہے بل پاس کرانے کے حوالے سے. اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیے ابھی جا رہے ہیں، دیکھتے ہیں کیا ہے بل کا. تھینک یو ویری مچ. تاج حیدر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور PTI کے سینیٹر کی جانب سے کہا گیا کہ یہ اجلاس محض صرف دہشت گردی کے لیے نہیں بلایا گیا، بلکہ اس کے پیچھے جو ہے چھپے ہوئے PDM کے ایجنڈے ہیں جو انہوں نے بل پاس کرانے ہیں. خصوصاً بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے ایک اہم بل جو ہے وہ جو ہے اس صدر نے اس پر سائن نہیں کیے، اور وہ اب جو ہے سینٹ میں ہو سکتا ہے زیر بحث آئے. تو جو بھی ہو حالات، پاکستان کے حالات اگر ہم دیکھیں تو دہشت گردی کی جس طرح سے کارروائیاں ہو رہی ہیں، جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ملک کا امن و امان اس ٹائم داؤ پہ لگا ہوا ہے، اور سیکیورٹی فورسز کاؤنٹر آپریشنز کرنے میں اور ان تمام واقعات کو روکنے میں مصروف ہے. اس ٹائم جس طرح سے ملک میں پولرائزیشن ہے، پولیٹیکل پولرائزیشن ہے، تو ضرورت ہے وقت کی ایک کہ تمام سیاسی جماعتیں متحد ہو کے ایک لائحہ عمل ترتیب دیں. اور جس طرح ہم نے آپریشن ضرب عضب کر کے، جس طرح سے ہم نے نیشنل ایکشن پلان بنا کے اس ٹیررزم کو شکست پہلے دی تھی، اور ابھی بھی ہمیں چاہیے کہ اسی طرح سے شکست دی جائے. کیا کہیں گے کہ ایک دفعہ پھر ملک میں دہشت گردی نہیں، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. یہ ویو ہے ایک، اور اس کے اثرات جو پچھلے 4 سال کی حکومت رہی ہے اس کی عدم توجہی ہے، اور پھر خاص طور پہ 9 سال سے جو حکومت بیٹھی ہوئی ہے خیبر پختونخوا میں، اس کی بے توجہی سے یہ مسائل پیدا ہوئے ہیں. ٹھیک ہو جائیں گے. دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے اور خصوصی اجلاس بھی بلایا گیا ہے. کس طرح سے دیکھتے ہیں طالبان کی ری ایمرجنس کو؟ کیا اقدامات لینے چاہیے پولیٹیشنز؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا تعلق عوامی نیشنل پارٹی سے. ہمارے جتنے بھی ہمارے بڑے تھے انہوں نے سب نے یہ بتایا تھا کہ ایسا کرے کہ وقت پر اس کام میں مطلب کہ اس کا بندوبست کرنا چاہیے، کیونکہ ایک پرائے جنگ میں پڑنا اور پھر مطلب ہے کہ اپنا دوسروں کو جنگ اپنے ملک کے اندر لانا اور اپنے لوگوں کو ہی مارنا، یہ اچھی بات نہیں ہے. اور یہ اگر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جنگ صرف وہاں خیبر پختونخوا میں رہے گی تو یہ ایک دن آئے گا کہ اٹک پار بھی اسلام آباد تک آ جائے گی. تو وہ باتیں تو ہم نے پہلے سے کہے، آج بھی ہم اس بات پہ ہے کہ بھائی ہمیں امن چاہیے، ہمیں تعلیم چاہیے، ہمیں مطلب ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ جو رواداری کرنا چاہیے. یہ نہیں ہے ان کے ساتھ بیٹھ کے بات بھی کرے. اگر کوئی اس طرح مسئلہ ہے، وہ ہمارے لینڈ فورسز کو بھی پتہ ہے، ہمارے جو گورنمنٹ کے لوگ ہیں جو گورنمنٹ سے باہر بھی ہے، سیاستدانوں کو بھی ہے، سب کو پتہ ہے. تو میرے خیال میں بیٹھنے سے اور اس کے حل نکالنے سے یہ کام نہیں چلے گا. یہ مسئلہ مذاکرات سے نہیں ہوگا آپ کہتے ہیں، اس پہ آپریشن ہونا چاہیے جیسے آپریشن مذاکرات سے ہوتا ہے تو آپریشن کی ضرورت ہی نہیں ہے. مذاکرات ایسے ہونا ہے کہ مساوی طور پہ اگر مذاکرات ہو جائے یا اس کو ضامن بیچ میں اس کو بٹھایا جائے اور اسی حد تک مذاکرات ہو جائے، وہ ان کو ہم نے یہ بات کی ہے کہ آپ اس ملک کے رہنے والے ہیں، آپ آ جائیں یہاں پہ رہے، آپ تعلیم حاصل کریں، آپ سیاست کریں، آپ ووٹ لے لیں، آپ کوئی نمائندہ اپنا مقرر کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں. لیکن مسئلہ جو ہے وہ وہاں تک ہے کہ دہشت گردی کے طور پر یا بندوق کے زور پر جو کوئی آنا چاہتے ہیں تو میرے خیال میں وہ ٹک. سر وہ اس بات پہ مانتے نہیں ہیں نا، وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ پاکستان کے اندر آئین پاکستان کو معطل کریں، ہماری شریعت نافذ کریں جو انہوں نے آئین بنایا ہوا ہے. دوسری بات وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر بہت سارے جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ ان کو کنٹرول چاہیے تھا، اور وہ قیدی رہا کرنے کا بھی مطالبہ کرتے ہیں. تو یہ ماننے والے یہ اصل میں بات یہ ہے کہ یہ تو کسی نے کہا ہوگا، اس کے دماغ میں بٹایا ہوگا یا کسی نے ان کے کان میں کہا ہوگا. آئین پاکستان کا ایک مقدس صحیفہ ہے، وہ مطلب ہے کہ جب آئین نہیں رہے گا تو ملک ہی نہیں رہے گا، اور قانون کون توڑے گا، ان کون معطل کرے گا. سر ANP کی ایک تاریخ رہی ہے، آپ کی جو پارٹی ہے اس سے شہادتیں بھی ہیں، اور اس دہشت گردی کی جنگ میں ANP کا بڑا کردار ہے.
تو آج کیا ANP اس بات پہ زور دے گی باقی پارلیمنٹری پارٹی کو کہ APC بلائی جائے, تمام لوگوں کا کنسنسس ہو اور ایک ہی دفعہ اس مسئلے کو جڑ سے ختم کیا جائے؟ بھائی بالکل ہم تو یہی کہتے ہیں, بار بار یہی کہتے ہیں کہ بھائی آپ نے جو ہے نا ایک تو آپ لوگوں نے APC بلانا ہی ہے, کیونکہ سب لوگ ایک ہی پیج پر ہوں گے تو وہ اپنا وہ پروگرام پیش کریں, کیونکہ ابھی ملک کو کے اندر خطرہ ہو رہا ہے. ایک عام شہری کو, پولیس والے کو, سب کو خطرہ ہے. یہ نہیں ہے کہ کسی ایک آدمی کو ہے, یہ تو ایک نہیں سیاستدان کو بھی نہیں ہے, صرف سب کو خطرہ ہے. تو میرے خیال میں سب بیٹھ کے اس کے اوپر غور کریں. اور بنو جو واقعہ ہوا ہے اس حوالے سے بھی اس کے بارے میں تو کل بھی میں نے کہا تھا, پرسوں بھی میں نے کہا تھا. تو یہ تو ہمارے اپنی غلطیاں ہیں جو ہمیں آج ہم سہ رہے ہیں. ابھی ایمرجنسی میں یہ بلایا ہے اور ابھی ہماری کوشش یہی ہے کہ صرف اسلام آباد میں نہیں پورے ملک میں امن ہونا چاہیے. کیا آپریشن ہونا چاہیے؟ نہیں, جو بھی فیصلہ ہوگا ابھی آج ایمرجنسی میں ابھی جو بلایا اور ہم نے ڈیسیجن دینا ہے, جو بھی ہوگا اس کے لیے پورے ملک میں امن ہونا چاہیے. سب سے پہلے ہر بچے کے لیے, چاہے اسلام آباد میں ہو, چاہے چاغی میں ہو, چاہے بلوچستان میں ہو, چاہے سندھ میں ہو, چاہے خیبر پختونخوا اور گلگت میں ہو, سارے ایک برابر ہے. تو ساروں کے لیے ہمیں امن کی, اور یہ امن ہوگا تو یہ ملک خوشحال. بنو میں بھی حملہ ہوا, پھر اسلام آباد میں پورے ملک میں اس سے پہلے سوات میں بھی ہوا تھا, اور یہی ہے ہم کراچی میں بھی ہوا ہے. ہم پورے ملک کی بات کر رہے ہیں, ایک جگہ کی نہیں کہ ایک بات ہے, سارے ایک برابر ہے. ویلکم بیک ناظرین, اور اب پروگرام میں ایک نئی سٹوری شامل کریں گے. کیا PDM کی حکومت بلدیاتی انتخابات سے بھاگ رہی ہے؟ ایک نئی قانون سازی کی گئی ہے اور بلدیاتی انتخابات ممکنہ طور پر اس قانون سازی کے بعد جو ہے وہ ڈیلے ہو جائیں گے. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ پہلے اسلام آباد میں 101 UCs تھیں اور ڈپٹی میئر اور میئر کا انتخابات جو ہیں وہ انڈائریکٹ ہوتے تھے. اب ان کو ڈائریکٹ کر دیے گیا ہے اور UCs کی تعداد 125 کر دی گئی ہے. اور آج اجلت میں یہ بل پاس ہوا ہے. تحریک انصاف کے سینیٹر اس کے خلاف ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات اسلام آباد میں نہیں کرانا چاہتی. اس سے پہلے ہم نے سندھ میں دیکھا کہ سندھ میں ان انتخابات کو ملتوی کیا گیا. تو PDM کیوں نہیں انتخابات کرانے کو تیار, ہم یہ اراکین پارلیمنٹ سے جانیں گے. اور آج کے اجلاس میں یہ جو بل پاس کیا گیا ہے اتنی اجلت میں, اس کی آخر اتنی کیا ضرورت تھی؟ چودھری صاحب, آج جو اجلاس بلایا گیا بیسیکلی وہ دہشت گردی کے حوالے سے تھا, لیکن ایک جملہ دہشت گردی کے حوالے سے بات ہوئی ہے, باقی اصل میں تو لوکل باڈیز ایکٹ جو ہے وہ پاس کرا لیا آپ نے پارلیمنٹ سے. کیوں PDM جو ہے وہ لوکل باڈیز الیکشن سے بات؟ تو یہ ہے جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں کوئی سینٹ کا حصہ ہوں نہیں, اس لیے سینٹ کا اجلاس بلایا گیا. اس کا ایجنڈا کیا تھا, اور اس ایجنڈے میں آف کورس بلدیاتی الیکشن کا بل بھی پاس ہوا. ابھی جو ملک میں اس وقت حالات ہیں ٹیررزم کے حوالے سے, لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے, تقریر جاری تھی لیکن شور شرابہ کافی چل رہا تھا. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اس پہ تو کمنٹ نہیں کر سکتا, چونکہ ذرا وہ چیئرمین سینٹ کا پریروگیٹو ہے, انہوں نے بلایا تھا. دوسری بات یہ ہے جی کہ جو اسلام آباد کا لوکل باڈیز الیکشن ہے, اس کے حوالے سے مختلف شہمگوئیاں ہو رہی ہیں. میں حیران ہوں کہ ہم اسی سسٹم کے اوپر جا رہے ہیں جس سسٹم کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے 2021 میں ایک آرڈیننس کیا تھا کہ ڈائریکٹ الیکشن ہونا چاہیے میئر کا اور ڈپٹی میئر کا, اور ان اداروں کو بااختیار بنانا, ان اداروں سے عوام الناس کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچا سکنا, یہ گورنمنٹ کے آپ یہ کہیں کہ اغراض و مقاصد ہیں. اپنی ہی آرڈیننس کی جو ایک شک ہے آج پاکستان تحریک انصاف اس کی مخالفت کر رہی ہے. باقی الیکشن جو ہے وہ ابھی نہیں 2 مہینے بعد ہو جائے گا, تو اس لیے ایسا نہیں ہے کہ آج اوائڈ کریں گے تو کب تک یہ سر کیوں ڈیلے کیا گیا؟ ویسے 101 میں نے آپ کو جواب دے دیا ہے. سارا جو ڈیلے کیا گیا ہے وہ اس سسٹم کو بہتر بنانے کے لیے کیا گیا ہے, اور مہینے 1.5 مہینے سے کوئی فرق نہیں پڑا. عمران خان صاحب کہتے ہیں آپ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں, فیس نہیں کر سکتے, پہلے آپ جرنل عمران خان صاحب اور بھی بہت کچھ کہتے ہیں, ان کے کہنے کی فکر نہ کیا کریں, انہیں بیماری ہے. سینیٹر فیصل جاوید صاحب ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں. فیصل صاحب یہ بتائیں کہ آج جو بلایا گیا تھا اجلاس وہ تو بیسیکلی دہشت گردی کے حوالے سے تھا, لیکن دہشت گردی پہ تو بات ہوئی نہیں, لوکل باڈیز جو ایکٹ ہے اس کو منظور کرا لیا گیا. کیوں؟ حکومت کے دہشت گرد تو آئے تھے, اور یہ دہشت گردی, یہ حکومت جو دہشت گردی کر رہی ہے آئین کے اوپر, اور جس طرح سے یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں اور قوم کے پاس نہیں جا رہے, ڈر رہے ہیں, اور اس سے تو آشکار ہے کہ یہ گورنمنٹ جو ہے یہ بالکل ان کی کام پہ ٹانگی ہوئی ہے, بوکھلاہٹ کا شکار ہے.
اور غیر آئینی حربے استعمال کر رہے ہیں. آج جس طرح سے بلڈوز کیا گیا، تاریخ میں ایسا نہیں ہوا کہ جس طرح سے اتنی جلدی اجلاس بلا کے جلدی کر دے، اور جس طرح سے قانون یہ پاس کر رہے ہیں، یہ سیدھا الیکشن سے، ہر جگہ سے الیکشن سے فرار ہو رہے ہیں. یہ بلدیاتی الیکشن سے فرار ہو رہے ہیں کیونکہ ڈر ہے نا پبلک ان کو شکست دے گی. پھر یہ فرار ہو رہے ہیں پنجاب میں الیکشن سے، آپ نے پہلے سندھ میں دیکھا لوکل باڈیز الیکشن سے، وہاں فرار ہوئے. ہر جگہ سے یہ فرار ہو رہے ہیں. پھر سلیکٹ کر کے کچھ استعفے جو ہے قومی اسمبلی کے انہوں نے منظور کیے، اور وہاں سے بھی جو سارے کے سارے استعفے وہ منظور اسی لیے نہیں کیے کہ یہ الیکشن میں جانا نہیں چاہتے، اور الیکشن سے ہر جگہ سے بھاگ رہے ہیں. اور ایسی جمہوریت جو ہے اور یہ پارلیمانی جو نظام ہے، پھر اس کو ختم کر دیں. پھر اس کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ نے اسی طرح سے چیز کرنا ہے پھر نظام کی تبدیلی کی طرف جانا. وہ کہہ رہے ہیں آرڈیننس آپ ہی لائے تھے، اور اسی آرڈیننس کے حوالے سے ہوا ہے کہ ڈائریکٹ میئر کا انتخاب اور ڈپٹی میئر کا ہونا چاہیے، ابھی نہیں 2 مہینے بعد الیکشن. صحیح دیکھیں بات سنیں، ہر جگہ پہ میں کہہ رہا ہوں نا، اگر ان کی نیت دیکھیں، یہ ساری چیزیں بدنیتی پہ ہو رہی ہیں. یہ الیکشن تیار ہے، سارے کیمپین شروع ہو چکی ہے، سارے کینڈیڈیٹس تیار ہیں، لوگ تیار ہیں، اور این اس ٹائم پہ آ کر یہ کرنا، یہ پہلے انہیں یاد نہیں آیا. لیکن یہ کیوں کر رہے ہیں ایسے؟ یہ صرف رائے فرار چاہتے ہیں. سینیٹر فیصل جاوید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ صرف یہ راہ فرار چاہتے ہیں، اس وجہ سے جو ہے یہ الیکشن میں سامنے نہیں آ رہے ہیں ہمارے. آپ نے دیکھا کہ پہلے سندھ میں بلدیاتی انتخابات جو ہیں وہ ملتوی ہوئے، پھر اسلام آباد کی بات کی جائے، اسلام آباد میں بھی ملتوی ہو گئے ہیں. حکومت جو ہے اس معاملے کو لے کر ہائی کورٹ گئی، ہائی کورٹ نے کہا الیکشن کمیشن ڈیسائیڈ کرے گا. الیکشن کمیشن نے کہا کہ ٹائملی ہونے چاہیے. اب جو ہے پارلیمنٹ میں قانون سازی جو ہے کر دی گئی ہے کہ یونین کونسل جو ہیں وہ 125 کر دی جائیں. پہلے ان کی تعداد 101 تھی، اور یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے وہ اس ٹائم بلدیاتی انتخابات کو ملتوی کرنا چاہتی ہے. اس ٹائم چاہتی نہیں ہے. کیا پتہ حالات ان کے فیور میں نہ ہو، کیا پتہ وہ یہ سمجھتے ہوں کہ انہوں نے کینڈیڈیٹس اتارے تو اس طرح سے ان کو کامیابی نہیں مل سکے گی. جو بھی وجوہات ہیں ہم آپ کے سامنے لانے کی کوشش کر رہے ہیں. اجلاس کی جو ایجنڈا تھا وہ تو کوئی اور تھا. ریکوزیشن جو ڈالی گئی، دیکھیں ریکوزیشن ہم نے ڈالی ہے، اس کے بعد چیئرمین سے باقاعدہ ہم نے موشن کر کے چیئرمین سے ہم نے پرمیشن لی ہے، اور باقاعدہ اس کے تحت جو ہے چیئرمین اجازت دی ہے چیئرمین صاحب نے، اور ڈسپینس انہوں نے رولز کو کر کے اس کے بعد اس بل کو ٹیک اپ کی ہے. سر مجھے یہ بتائیں کہ کیوں حکومت جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات سے بھاگ رہی ہے؟ دیکھیں یہ بھاگنے والی بات نہیں ہے، اس میں بھاگنے والی کون سی بات ہے؟ ہم نے کیا پارلیمنٹ میں اس قسم کی لیجسلیشن کی ہے کہ الیکشن ملتوی کیا جائے؟ لوکل گورنمنٹ کا ایکٹ ہے 2015 کا. آبادی آپ کو پتہ ہے پہلے 2017 کے کنسنسس کے تحت یو سیز بنی تھیں، تو ہم نے تو اس لوکل گورنمنٹ کا ایکٹ ہے اس کے اندر جو ہے اس کے تحت تو 101 یو سیز ہو گئی تھی. اب آپ نے 101 کے بعد 125 یو سیز میں کرنے کی کوشش کی. جب بھی الیکشن ہوگا 125 یو سیز جو ہوں گی ان میں الیکشن ہوگا، کیونکہ پہلے 101 یو سیز تھیں. ابھی ہم نے اس ایکٹ میں جو ہے 125 یو سیز کا دی ہیں. اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ لوگ نیچے بکتے ہیں، خرید و فروخت ہوتی ہے. ہم نے میئر اور ڈپٹی میئر کا الیکشن ڈائریکٹ کر دیا ہے. سر ایک اور چیز اس میں، پہلے سندھ کے بلدیاتی انتخابات ملتوی ہوئے، پھر اسلام گزارش سنیں، یہ جو لوکل گورنمنٹ کا ایکٹ ہے یا یہ جو ایشو سبجیکٹ ہے یہ ڈیوالو سبجیکٹ ہے، صوبوں کا ہے. آئی سی ٹی کے حوالے تک قانون سازی اسمبلی کرتی ہے. آئی سی ٹی کی حد تک یہ امینڈمنٹ ہم نے جو ہے پرپوز کی. اب کب ہوں گے بلدیاتی انتخابات؟ تو الیکشن کمیشن نے جو ڈیٹ دی ہوئی ہے اس کی ہم تو آپ نے پارلیمان تو اپنا کام کرتا رہے گا نا سر، ہم نے تو اپنا کام کیا ہے. سر الیکشن کمیشن یہی کہتا ہے کہ ٹائملی ہونے چاہیے، وہ تو آپ لوگوں پہ ڈالتا ہے، کورٹ پھر کہتی ہے الیکشن کمیشن. دیکھیں گزارش یہ ہے جو کورٹ کہے گی کورٹ نہیں کہے گی. الیکشن کمیشن اپنے شیڈول کے مطابق چل رہا ہے، ہم اپنے قانون اور ضابطے کے مطابق چل رہے ہیں. ہم نے اس میں امینڈمنٹ سجیسٹ کی ہے 125 یو سیز ہونی چاہیے، ان کی حلقہ بندی ہونی چاہیے، اور لوگوں کو دروازے کے اوپر اپنے نمائندے ملنے چاہیے تاکہ لوگوں کے جو معاملات ہیں وہ بہتر خوش اسلوبی کے ساتھ طے ہو پائے. ناظرین ہم نے سینیٹر سے 2 مسئلوں پہ بات کی. ایک دہشت گردی کا مسئلہ تھا جس کے لیے آج خصوصی طور پہ ریکوزیشن ڈالی گئی تھی اجلاس کی، اور دوسرا جو اصل اس کے پیچھے چھپی کہانی تھی وہ
बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से बिल पास कराना था। दहशत गर्दी के मसले पर अरकान पार्लियामेंट का कहना है कि APC बुलाई जानी चाहिए और इस पे जो है हमें तमाम लोगों को मिलकर कंसेंसस के साथ डिसीजन लेना चाहिए। दूसरा जो बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से आपने देखा कि उजलत में ये बिल पास किया गया है और PDM ये कहती नज़र आ रही है कि हमने मेयर और डिप्टी मेयर का इंतखाब जो है वो डायरेक्ट करना था, इस वजह से ये किया, UCs की तादाद बढ़ानी थी। लेकिन PTI का ये मौक़िफ़ है कि ये इंतखाबात से भाग रहे हैं, इसी वजह से ये हाई कोर्ट भी जा रहे हैं, जबकि इलेक्शन कमीशन का भी वाज़ेह फ़ैसला मौजूद है। फ़िलहाल के लिए इतना ही। कंबर ज़ैदी को इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में कुछ मज़ीद इशूज़ को हाईलाइट करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।